आम तौर पे आज का नौजवान लड़का या जो नौजवान लड़की, उन लोगों का यही शिकवा होता है कि आजकल जमाना ही ऐसा है कि इस जमाने में इस गुनाह से या इस तरह गैर महरम से, इख्तिलात से और इनसे राब्ते से बंदा बच ही नहीं सकता, मुमकिन ही नहीं है। तो मेरे भाइयों, ये शैतानी धोखा है। शरीयत मुतहरा ने अगर हमें इन गुनाहों से बचने का हुक्म दिया है तो गुनाहों से बचने के लिए हमें एक निजाम दिया है, एक तरतीब बना कर दी है। अगर हम उस निजाम और तरतीब के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे तो फिर हमारे लिए इन गुनाहों से बचना कोई दुश्वार नहीं होगा। सिर्फ उसको समझने की जरूरत है। सबसे पहली बात समझ लें कि इन गुनाहों से बचने के लिए निकाह और शादी में जल्दी करनी चाहिए। निकाह और शादी में जल्दी करनी चाहिए। आज नौजवान बच्चों और बच्चियों का बड़ा अलमिया ये भी है कि वो शादी की उम्र को पहुंच चुके होते हैं। वालिदैन खामखा में गफलत और ताखीर का मुजाहरा करते हैं, उसके नतीजे में बच्चे और बच्चियां गुनाहों में मुब्तला हो जाते हैं। वालिदैन को चाहिए कि आजकल के हालात की नजाकत और हसासियत को समझें, माहौल की तबाही व बर्बादी का एहसास करें और ऐसे माहौल में अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को खामखा में शैतान का आला-ए-कार बनने की बजाय उनको बचाने की कोशिश करें। कई मर्तबा फजूल मुआशरती रिवायात, रस्म रिवाज और खामखा के खदशात व खतरात की वजह से बच्चों और बच्चियों की शादी में ताखीर की जाती है और उसके नुकसानात हमें अपनी आंखों से नजर आ रहे हैं। मेरे भाइयों, मैं तुम्हें क्या बताऊं, आप लोगों को इस मुआशरे की बर्बादी का मुझसे ज्यादा बेहतर पता है। हमें तो अल्लाह ताला ने काफी हद तक मदरसे के माहौल में बचाया हुआ है, जिंदगी मदरसे के माहौल में गुजर रही है। आप हजरात को मैं क्या बताऊंगा, आप हजरात की जानिब से सुनी सुनाई बातें हम तक पहुंचती है तो फिर हमें एहसास होता है कि वाकई मुआशरा बहुत खतरनाक हद तक बिगड़ चुका है। और आप अंदाजा लगाएं कि जब निकाह और शादी में ताखीर होती है तो उसका नुकसान कितना होता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 14 सदियां पहले हजरात सहाबा किराम को एक नसीहत फरमाई थी। 14 सदियां पहले हजरात सहाबा किराम को एक नसीहत फरमाई थी। इज़ा खतबा इलैकुम मन तरदौना दीनहु व खुलुकहु फज़व्विजूहु। तुम्हारे पास किसी ऐसे बंदे की जानिब से रिश्ते का पैगाम आ जाए जिसके अखलाक आपको पसंद, जिसका दीन आप लोगों को पसंद, तो अपनी बेटी, अपनी हमशीरा का निकाह जल्दी करवाएं। फज़व्विजूहु, फौरन अपनी बेटी का, अपनी बहन का निकाह करवाएं। व इल्ला तफ़अलू, अगर ये नहीं करोगे तकुन फितनतुन फिल अर्द, जमीन में फितना बर्पा हो जाएगा। व फसादुन अरीज, और जबरदस्त फसाद नमूदार हो जाएगा। मेरे महबूब ने ये बात उस वक्त फरमाई थी जब सहाबा किराम का माहौल था, सहाबियात का पाकीज़ा माहौल था। न बेहयाई थी, न उरियानी थी, न फहाशी थी, न इंटरनेट की मुसीबत थी। मुआशरा साफ सुथरा और पाकीज़ा। उस पाकीज़ा मुआशरे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सहाबा किराम को खबरदार किया था, ताखीर करोगे फितना बर्पा हो जाएगा, जबरदस्त फसाद नमूदार हो जाएगा। उस जमाने में आपने ये फरमाया था। तो आजकल तो हमें पता चल रहा है कि इंटरनेट ने जलती पे तेल का काम दिया है। इंटरनेट के गलत इस्तेमाल की वजह से नौजवान पागलों की तरह इधर उधर भाग रहे होते हैं। उनको समझ नहीं आती कि हम क्या करें, और उसका नतीजा क्या निकलता है, 5 साल की बच्ची गायब हो गई। अल्लाह। मेरे भाइयों, सिर्फ समझाने के लिए अर्ज करता हूं, वल्लाह मुझे खुद अच्छा नहीं लगता कि मैं आपके सामने ये बात करूं। मेरी बहनें बेटियां भी सुन रही हैं, लेकिन क्या करें, आप लोगों को बात समझ क्यों नहीं आती। 5 साल की बच्ची गायब हो गई, 3 दिन के बाद लाश खेतों से मिल गई। वो सलूक हो चुका होता है कि बंदा किसी को बता भी नहीं सकता। यानी दरिंदा भी हया कर ले ऐसे लोगों से, शर्म आ जाए दरिंदों को। नौजवान ऐसे पागल बने हुए हैं इंटरनेट के गलत इस्तेमाल की वजह से, और वालिदैन इसके बावजूद परवाह नहीं करते कि अपने बच्चों और बच्चियों की शादी में जल्दी करें।
بچوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، بچیوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. یقین کریں آج حالت یہ بنی ہوئی ہے کہ اگر ماں اپنے بیٹے کو دودھ لینے کے لیے دکان پہ بیچتی ہے، ماں بیچاری پریشان ہوتی، پتہ نہیں میرا بیٹا صحیح حالت میں واپس آئے گا یا نہیں آئے گا. تو معاملے کی نزاکت کو سمجھنا چاہیے. اگر بیٹے کو بیٹی کو رشتہ مل رہا ہے تو پھر شادی میں تاخیر نہ کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تعلیم دی ہے. اب یہ شریعت کا ایک حسن ہے، ایک خوبصورتی ہے. نکاح کو مشکل نہ بنائیں، نکاح کو آسان بنائیں. فضول رواج، فضول روایات، ان چیزوں میں پڑیں گے تو پھر عفیف و پاک دامن نہیں رہیں گے ہمارے بچے، نہیں رہیں گی ہماری بچیاں. کیونکہ نکاح مشکل، زنا آسان. زنا کے لیے صرف ایک جگہ چاہیے ہوتی ہے، لڑکی لڑکی کی رضامندی چاہیے ہوتی ہے. نکاح کے لیے اتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، اتنی مشقتیں اٹھانی پڑتی ہیں. تو نکاح کو آسان بنائیں، شادیوں کو آسان بنائیں. زنا اور بدکاری کا راستہ خود بخود رک جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نظام دیا ہے. اس نظام میں پہلا کام یہ کہ بچوں اور بچیوں کی شادی میں تاخیر نہ کریں. یونیورسٹیوں میں، کالجوں میں بچے پڑھتے ہیں، بچیاں پڑھتی ہیں. والدین کہتے ہیں ابھی تو بچہ پڑھ رہا ہے، ابھی تو بچی پڑھ رہی ہے، تو پڑھنے کے بعد اس کی شادی کریں گے. اور یہ بات ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ وہ یونیورسٹی کے ماحول میں ہے. ہم یہ نہیں معلوم کہ ہماری بچیاں یونیورسٹیوں میں، ان کی راتیں یونیورسٹی کے ہاسٹل میں گزرتی ہیں، کلب میں گزرتی ہیں، ہوٹلوں میں گزرتے ہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں. یعنی یقین کریں لاہور میں لمز یونیورسٹی کے پروفیسر نے اس بات کا اقرار کیا کہ ہماری یونیورسٹی میں 70% بچیاں اور بچے شراب پیتے ہیں. لمز یونیورسٹی 70% بچیاں اور بچے شراب پیتے ہیں. پھر جب شراب کا دور چلتا ہے تو پھر شباب لٹ جاتے ہیں. شراب کے بعد پھر شباب کی باری آتی ہے، پھر جوانیاں لٹتی ہیں. شراب تو اسی لیے تو وہ گناہوں کی ماں کہتے ہیں اس کو، کہ اس کے بعد پھر بندہ بے قابو ہو جاتا ہے. تو میرے بھائیوں، یونیورسٹیوں کا ماحول جہاں ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے بیٹے نے اچھا انسان بننا ہے، وہاں انسان سازی کا کام نہیں ہو رہا، وہاں انسان سوزی کا کام ہو رہا ہے. ایک منظم منصوبے کے تحت ہمارے بچوں اور بچیوں کے اندر سے حیا کا جوہر نکالا جا رہا ہے، ان کو بے حیا بنایا جا رہا ہے. ان ظالموں کو لوگوں نے اپنی بیٹیاں حوالے کر دی کہ تم ان کو ڈاکٹر بناؤ، انجینئر بناؤ. انہوں نے ہماری بیٹیوں کو ناچنے اور تھرکنے پہ لگا دیا، نشے پہ لگا دیا، شراب پہ لگا دیا. اچھی طرح پتا ہوتا ہے یونیورسٹی کے بڑوں کو کہ ہماری یونیورسٹی کے اندر شراب کہاں سے آتی ہے، منشیات کہاں سے آتی ہے، سب کو پتا ہوتا ہے. لیکن قصدن اس ماحول کو، اس ترتیب کو بڑھایا جاتا ہے، پروموٹ کیا جاتا ہے. تو چاہیے کہ ہم اپنے بچوں اور بچیوں کی شادی میں جلدی کیا کریں. ایک تو یہ شریعت کا نظام ہے.